अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आज की हमारी हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे की दुआ कबूल होती है जब तक कि वो जल्दी ना करे और कहने लगे कि मैंने दुआ की थी और मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। सही बुखारी 6340। हाँ जी, देखिए बहुत से लोग क्या करते बताया, दुआ करते हैं और उनको दुआ कबूल होने की इतनी जल्दबाजी होती है कि इस तरह से कहने लगते हैं कि मैंने दुआ की थी और मेरी दुआ कबूल नहीं हुई। तो देखिए, बंदे की दुआ कबूल होती है जब तक कि वो उसमें जल्दी ना करे। देखिए, हमारी कोई भी दुआ रद्द नहीं होती जो हम करते हैं ना, जायज़ दुआ। ऐसा नहीं कि हमने किसी की बुराई के लिए दुआ कर लिया, किसी के नुकसान के लिए दुआ कर लिया, तो ये दुआएं ऐसे कभी नहीं करनी। जो दुआ हम जब दूसरों के लिए दुआ करते हैं तो वो दुआएं हमारे हक़ में पहले कबूल की जाती है। तो इसीलिए हमेशा दूसरों के लिए अच्छी दुआएं करें, कभी इस तरह से बददुआ वाले बुरी दुआएं ना करें। किसी के नुकसान के लिए, किसी का बुरा हो जाए, इस तरह की दुआएं आपने कभी नहीं करी। और हदीस में आता है कि कभी भी हमारी कोई दुआएं रद्द नहीं होती। देखिए, हम समझते हैं कि ना हमने दुआ की, हमारी इस दुनिया में कबूल नहीं हुई। देखिए, दुआएं इस दुनिया में अगर कबूल नहीं हुई तो उसका अजर आपको रोज़े क़यामत में मिलेगा। और हदीस में आता है कि जब बंदी को रोज़े क़यामत दुआ का अजर दिया जाएगा तो बंदा कहेगा कि काश मेरी कोई दुआ दुनिया में कबूल नहीं होती। तो आप खुद इस बात से अंदाज़ा लगाए कि कितना बड़ा अजर मिलता होगा वहाँ पर। देखिए, दुआ करते रहना चाहिए हमें, हमारी अगर कबूल हो या ना हो, पूरे यकीन के साथ मांगे। ज़रूरी नहीं कि हमारी हर दुआ यहाँ पर कबूल हो और हमने जो कुछ मांगा है वो हमें सब कुछ मिले, क्योंकि देखिए, जब हमारी दुआएं कभी रद्द ही नहीं हो रही, इसका रिवॉर्ड हमें दुनिया में नहीं मिल रहा, तो हमें इसको आखिरत में ज़रूर मिलेगा। तो हमेशा दुआएं करते रहनी चाहिए। हमेशा देखिए, चलते फिरते, हर ज़िक्र के बाद, अस्कार के बाद, काम करते वक्त, सफ़र में, कहीं भी अगर आप ट्रैवल कर रही हैं, कहीं भी आप किसी के घर दावत में गई हैं, किसी से मिलने गई हैं, किसी के बीमार को देखने गई हैं, हर वक्त दुआएँ करते रहे। अज़ान के दौरान दुआ करते रहे, बारिश हो रही है तब भी दुआ करते रहें। अगर आपने थोड़ा सी कुरान की तिलावत भी कर ली, उसके वक्त भी दुआएं करते रहें, क्योंकि दुआएं कभी रद्द नहीं होती। हर वो चीज़ मांगे जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से आपको चाहिए, छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी, जो चीज़ भी आपको चाहिए वो सारी चीज़ें मांगे, क्योंकि दुआएं रद्द ही नहीं होती। उसका अजर आपको रोज़े क़यामत मिलेगा अगर दुनिया में कबूल नहीं हुई। और एक बात बताया आपको, दुआओं से ना हम कई बलाओं से, मुसीबतों से बच जाते हैं। तो हमेशा दुआ करते रहनी चाहिए। सुबह और शाम के अस्कार पढ़ने चाहिए, सोते वक्त के अस्कार पढ़ने चाहिए और दुआओं को अपनी रूटीन बना ले। हर वक्त दुआ करते रहे, चलते फिरते, अगर आप कुछ काम भी करें तब भी दुआ करें, अल्लाह से हर चीज़ के लिए दुआ करें। इंशाल्लाह आपकी दुआएं कबूल होगी। अगर नहीं भी हुई इस दुनिया में तो उसका अजर आपको आखिरत में ज़रूर मिलेगा। तो कभी भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए कि मैंने ये दुआ की थी। बहुत से लोग ऐसे भी कहते हैं ना कि मैंने दुआ की है, मैंने कई बार दुआ की, मैंने ये वज़ाइफ कर लिए, वो कर लिए, मैंने नमाज़ें भी पढ़ ली, ये भी पढ़ ली, फिर भी मेरी दुआ कबूल नहीं होती। देखिए, हम किसी को एक एहसान नहीं कर रहे अल्लाह पर कि हम ये कर देंगे तो अल्लाह हमें रिटर्न में ये दे। हमें अल्लाह की ज़रूरत है, अल्लाह को हमारी ज़रूरत नहीं है। ये बंदे क्यों नहीं समझते? हमें अल्लाह की ज़रूरत है। अगर आप कुछ कर रही है तो अपने फ़ायदे के लिए कर रही है। दुआ भी मांग रही है तो अपनी फ़ायदे के लिए दुआ मांग रही है ना। ऐसे एहसान वाली बातें करते हैं कि लोग, जैसे कि हमने अल्लाह के लिए ये कर दिया। कि अल्लाह ने कभी ये नहीं कहा कि तुम मेरे ऊपर 100 बार दुरूद भेजो, इस तरह से कर दो फिर ये हो जाएगा। वज़ाइफ़ नहीं मेंशन की गई कहीं भी हदीस और कुरान में। ये लोगों ने बनाई हुई है कि आपने 303 बार ये पढ़ना है, 311 बार ये पढ़ना है, 100 मरतबा ये पढ़ना है, 1000 मरतबा ये पढ़ना है, फिर ये हो जाएंगी, फिर आपकी दुआएं कबूल हो जाएंगी। दुआएं कबूल होने की ऐसे वज़ाइफ़ नहीं कहीं पर भी मेंशन किए गए हैं कि आप ये पढ़ेंगी तो ऐसे हो जाएगा। जो कुरान में और हदीस में दुआएं हैं वो दुआओं के ज़रिए आप मांगे। अगर वो भी नहीं मांग सकती तो अपनी ज़बान से, आपकी जो भी लैंग्वेज है उसमें दुआ करें ना। ये वज़ाइफ़ों को बीच में क्यों ला रही है? आप दुरूद पढ़े, अल्लाह पर इस्तग़फ़ार करे, अल्लाह की हम्द व सना करे और अल्लाह से दुआ मांगे, सदका व खैरात करे, अच्छे काम करे दुआ कबूल होने के लिए। लेकिन ऐसे नहीं कि हम उसको 1000 बार उसको पढ़ते जा रहे हैं, ना उसका मीनिंग पता है, ना उसका मफ़हूम पता है, और उसको पर किसी ने कह दिया हम करते जा रहे और फिर अपनी ही बदगुमानी ऐसे लगाए बैठे हैं कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो, हमने ये भी कर लिया, वो भी कर लिया। ऐसे नहीं होता। दिल से दुआ करे,
اللہ سے مانگے، کسی اور سے نہیں، صرف اللہ سے مانگے، یقین کے ساتھ مانگے۔ جب آپ یقین کے ساتھ مانگیں گی تو آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، اور ضروری نہیں کہ ہر دعا قبول ہو۔ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ جیسے ہمارے پیرنٹس سے ہم کچھ مانگے تو ہمارے پیرنٹس ہمیں وہی دیتے ہیں اس وقت جب ہم جس چیز کی ہمیں ضرورت ہو، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی ہمیں جس چیز کی جب ضرورت ہے اسی کو جبھی دیتا ہے۔ ایسا نہیں کہ ہم ابھی بیٹھ کر، ابھی دیکھیے کوئی بچہ 10 سال کا ہے اور صبح سے شام تک اللہ سے دعائیں کر رہا ہے کہ اس کو موبائل فون چاہیے، ٹھیک ہے، اس کی ایج جتنی ہے اس کے ایج میں اس کو موبائل فون دینا صحیح نہیں ہے، تو کیا اللہ اس کی دعا ایکسیپٹ کریں گے؟ نہیں۔ اسی طرح اگر میری جو ایج ہے، ابھی میں 24 اراؤنڈ 25 ہوں، میں اللہ سے کچھ ایسی دعائیں مانگ لوں کہ مجھے وہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے، ایسے نہیں ہوتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہتر جانتا ہے ہمارے لیے کب کیا چیز بہتر ہے، اس کے مطابق ہمیں چیزیں عطا کی جاتی ہے۔ اللہ ہماری جستجو دیکھتا ہے، ہماری تڑپ دیکھتا ہے، اس کے ریلیٹڈ ہمیں دعا۔ دیکھیے اگر ہم کوئی ڈیسپریٹلی ابھی اس دعا کو مانگ، کچھ دعائیں ہمیں فوری قبول ہو جاتی ہے، آپ کی بھی کچھ دعائیں ہوگی، کیونکہ اس وقت اس دعا کا قبول ہونا ضروری ہوتا ہے، تبھی قبول ہو جاتی ہے۔ ایسا نہیں کہ ہر چیز ایک دعا آپ کی فوری قبول ہو گئی، اس کا مطلب نہیں کہ دوسری بھی قبول ہو جائے۔ اللہ آپ کا صبر دیکھتا ہے، اللہ آپ کی پیشنسی دیکھتا ہے، اللہ آپ کا یقین دیکھتا ہے کہ ایسا کتنا بندہ مجھ پر یقین کرتا ہے۔ اور ایک بات بھی یہ بھی ہے کہ جب کسی کا مانگنا اللہ کو پسند آ جائے نا، پھر اللہ اس کو بار بار مانگنے کے لیے نا وہ چیز عطا نہیں کرتا۔ اگر آپ کی دعائیں قبول بھی نہیں ہو رہی تو آپ یہ سمجھ لیں کہ شاید آپ کا مانگنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پسند آ گیا ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اپنے بارگاہ میں بار بار بلانا چاہتا ہے، آپ کی دعائیں بار بار سننا پسند کرتا ہو۔ کبھی اس طرح سے نگیٹو تھاٹس نہیں لائے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، یہ نہیں ہو رہی۔ ہم نا بہت جلدی نا غلط فہمیاں اپنے دل میں لا لیتے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے بھی کرتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی، جب تک ہماری دعا قبول نہیں ہوتی ہم نماز نہیں پڑھیں گے، یہ نہیں پڑھیں گے، ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں۔ تو ایسا بالکل بھی نہ کرے، کبھی جب دعا کرے تو پھر یقین کے ساتھ کرے، پھر کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ میری دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی۔ قبول ہو یا نہ ہو آپ کو اللہ پر راضی رہنا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ بہتر جانتا ہے ہمارے لیے کیا بہتر ہے، اور کبھی اس طرح کی ضد نہیں کرنی چاہیے کہ ہمیں یہ چیز چاہیے تو چاہیے، کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ وہ چیز ہمارے لیے بہتر ہے یا نہیں۔ بہت سے لوگ ایسے بھی غلطی کرتے ہیں کہ کسی چیز کو بہت ضد سے مانگتے، پھر جب اللہ اس کو عطا کر دیتا ہے نا، پھر اس بات کا ریگریٹ کرتے ہیں کہ کیوں میں نے یہ چیز مانگی تھی، کیوں میں نے یہ دعا کی تھی۔ تو کبھی بھی ایسی چیز ایسا نہیں کرے کہ یا اللہ مجھے یہ چیز چاہیے تو چاہیے، میری دعا قبول ہونی چاہیے۔ جب بھی جو بھی دعا کرے اللہ سے یہ ساتھ ضرور مینشن کرے، یا اللہ میں نہیں جانتی کہ یہ چیز، یہ دعا جو میں مانگ رہی ہوں وہ میرے حق میں بہتر ہے کہ نہیں۔ اگر یہ چیز، یہ دعا میں جو مانگ رہی ہوں میرے حق میں بہتر ہے تو میرے حق میں قبول فرما، کیونکہ ہم نے اللہ سے مانگنا ہے۔ ایسا نہیں کہ ہمیں کوئی انسان پسند آ گیا، ہمیں کوئی چیز کرنا ہمیں پسند آ گیا، ہم نہیں جانتے کہ وہ ہمارے لیے صحیح ہے کہ نہیں ہے، تو اللہ سے دعا کرے، اللہ سے مدد طلب کرے۔ انشاءاللہ جب اللہ سے دعا کر کر مدد طلب کریں گی نا، آپ کے فیصلے صحیح ہوں گے، اللہ آپ کو صحیح راستے پر لے کر جائے گا۔ تو ہمیشہ اللہ سے مدد طلب کرے، دعائیں مانگتے رہے اور پورے یقین کے ساتھ مانگے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کی چیزوں میں نہ انوالو ہو، اور اپنے یعنی کہ اپنے آپ کو دین سے نہ ہٹائے۔ جب لوگ اس طرح کی چیزوں میں انوالو ہو جاتے ہیں نا، جیسے کہ وظائف وغیرہ، مزاروں پر مانگنا کرنا، پھر وہ شرک میں مبتلا ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اور آپ سب کو تو پتہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شرک سے منع فرمایا ہے، یعنی کہ جب کسی نے شرک کیا تو پھر انہوں نے اللہ کے ساتھ کسی کو جوڑ لیا، تو پھر اللہ کے سوا تو کوئی معبود ہی نہیں، تو ہم کسی اور کو کیسے معبود بنا سکتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے، اور ہمارے لیے آسانی کرے، ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔